पंजाब है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब वो वजीर आला रहे और 3 दफ़ा इस मुल्क के वजीर आज़म रहे, तो जो डाइवर्सिटी ऑफ रिलीजन है, प्रोटेक्शन ऑफ फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, और जो काम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने बतौर वजीर आज़म किए हैं, उसकी एक्सटेंशन वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ पंजाब में कर रही हैं। और मैं आपको ये भी बताऊं कि वजीर आला पंजाब ये जो पूरी सेलिब्रेशन है माइनॉरिटी डे की, जो 1 हफ्ते पे मबनी रही, उस पे रमेश अरोड़ा साहब जितने आपने इवेंट्स किए वजीर आला पंजाब की तरफ से आपको शाबाश। और जिस बेहतरीन तरीके से किए, जिस पार्टिसिपेशन के साथ किए, जो क्वालिटी ऑफ इवेंट थे वो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के थे, और उसकी जो इंटरनेशनल प्रेस ने पजीराई की है उस पे मैं आपकी पूरी टीम को, सेक्रेटरी माइनॉरिटी, आपको बतौर वज़ीर, एक ऐसा सोल्जर जिसके हवाले जब ये वजारत की गई तो यहाँ कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, लेकिन आज वो वजारत इंटरनेशनल रिकग्निशन, इंटरनेशनल अप्रिसिएशन और पाकिस्तान और पंजाब के वकार में जो इजाफा हुआ है, वजीर आला पंजाब का जो पंजाब है उसकी जो इंटरनेशनल रिकग्निशन इन टर्म्स ऑफ माइनॉरिटीज़, फ्रीडम, इंक्लूसिविटी और जो पार्टिसिपेशन है, आपकी पूरी टीम को वजीर आला पंजाब की तरफ से शाबाश। और जो डेवलपमेंट स्कीम्स हैं, तमाम फोकस वज़ीर आला पंजाब का तमाम मज़ाहिब की जो इबादत गाहें हैं उनकी डेवलपमेंट, उनकी रेनोवेशन, उनकी कंजर्वेशन और उनकी प्रिजर्वेशन जो है उसके ऊपर तमाम स्कीमें इस वक्त काम कर रही हैं। आपके जो विलेजेस हैं, मैं ख़ास तौर पर ये कहना चाहती हूँ कि आपके जो विलेजेस हैं, आपके जो एरियाज़ हैं, उनकी ब्यूटिफिकेशन, उनकी डेवलपमेंट और उसके ऊपर जो काम इस वक्त जारी है वो पंजाब की तारीख़ में पहले कभी नहीं हुआ। खाली जो लाहौर डिवीज़न है, मरियम नवाज शरीफ साहिबा मरियम आबाद गई थी, आपको याद होगा, और जिस किस्म की पजीराई उनको वहाँ मिली, पहली वज़ीर आला पंजाब जो मरियम आबाद गई, और उसके बाद वहाँ की पूरी डेवलपमेंट, चाहे वो ननकाना साहब हो, पूरा जो एक रिलीजियस कॉरिडोर है उसके ऊपर काम इस वक्त जारी है, जो यहूनाबाद है, बहार कॉलोनी है, निश्तर कॉलोनी है, जहाँ कंसंट्रेशन ज़्यादा है, उस पूरी की डेवलपमेंट जो है वो आपके भाई रमेश अरोड़ा साहब की जिम्मेदारी वज़ीर आला पंजाब ने लगाई है, और वो बहुत ही एहसन तरीके से इसको पूरा कर रहे हैं। फिर आपकी जो फैसलाबाद डिवीज़न है उसके 3 विलेजेस जिसके ऊपर वज़ीर आला पंजाब का फोकस है, और वो चीफ मिनिस्टर पंजाब के प्रोग्राम अंडर डेवलपमेंट के ऊपर बेहतरीन तरीके से उसके ऊपर काम हो रहा है। गुजरावाला डिवीज़न में जहां स्ट्रीट, सूएज डेवलपमेंट बाकी तमाम एरियाज़ की हो रही है, उसी तरह यकसा तरीके से वज़ीर आला पंजाब आपके उन तमाम एरियाज़ की डेवलपमेंट जो है वो कर रही हैं। इसी तरह जो आपकी इबादत गाहें हैं, चाहे वो चर्च हो, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो गुरुद्वारे हों, जो तमाम मसीही बरादरी और जो क्रिमिनेशन की जो आप लोगों के ग्रेव यार्ड्स हैं, यकसा तरीके से जिस तरह पूरे पंजाब में डेवलपमेंट स्कीम्स के ऊपर काम हो रहा है, उसी तरह आप तमाम लोगों के जो इलाके हैं, डेवलपमेंट स्कीम्स हैं, एक ही लेंस से, एक ही डेवलपमेंट फोकस से, एक ही डेवलपमेंट प्रायोरिटी से वज़ीर आला पंजाब जो है वो काम कर रही हैं। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं, और सबसे बढ़कर आज जब वज़ीर आला पंजाब का शहरी, चाहे वो बच्चे हों, ख़वातीन हों, बुज़ुर्ग हों, शहरी हों, तालिब इल्म हो, बच्चियां जब स्कूल जाती हैं, कॉलेज जाती हैं, यूनिवर्सिटी जाती हैं, बच्चियां जब घरों से जाती हैं, ख़वातीन जब घरों से जाती हैं, उसी तरह आप लोग जब अपने घर से निकलते हैं तो आज आपके लिए भी पंजाब जो है वो एक महफूज पंजाब है कि नहीं? आप लोग मुझे बताएं इस बात को, हाथ खड़ा करके सब बताएं कि आज आप वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के पंजाब में महफूज हैं कि नहीं? सब लोग बताएं हाथ खड़ा करके। तो अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह ताला का शुक्र है कि जो विजन, जो मकसद, जो फोकस उनका आप लोगों के लिए, पंजाब के लोगों के लिए, जैसे मैंने पहले कहा कि चाहे वो स्कॉलरशिप हो, 1 लाख लोगों के लिए माइनॉरिटी कार्ड, 1 लाख लोगों के लिए,
اور پھر مائنورٹی کارڈ کی اب فیز 2 کے اندر جا رہا ہے جو اسکل ڈیولپمنٹ، اور وہ لوگ جو مائنورٹی کارڈ میں رجسٹرڈ ہیں ان کو ہنر دے کر اس کو گریجویٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے جو وزیر اعلیٰ پنجاب نے پنجاب کی اقلیتوں کے لیے شروع کیا، اور ایک بہت ہی ڈیجیٹل طریقے سے، نادرا کی ویریفیکیشن کے طریقے سے، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے یہ آپ لوگوں کو مل رہا ہے۔ پھر جو آپ کے ڈفرینٹ تہوار ہیں ان کی جو گرانٹس ہیں، اس سے پہلے تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی، نہ مائنورٹی کارڈ کی اور نہ تہوار کے اوپر جو گرانٹس ہیں۔ تو یہی وہ ویژن تھا، یہی وہ مقصد تھا چیف منسٹر کا کہ آپ کسی طرح بھی اپنے آپ کو غیر محفوظ نہ محسوس کریں، اپنی ڈیولپمنٹ کو کسی طرح بھی کمتر محسوس نہ کریں، بلکہ آئین پاکستان کے مطابق برابری کے ساتھ آپ پنجاب کے اندر ہر شہری کی طرح اپنی زندگی گزار سکیں۔ چاہے وہ اسکالرشپ پروگرام میں اتنی خوشی ہوئی مجھے آج یہاں دیکھ کر کہ کتنے بچوں نے، ہونہار بچوں نے جو پوزیشنز دی ہیں بورڈ کے اندر، ہم سب مل کر ان کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں اور شاباش بھی دیتے ہیں۔ آپ سب تالیاں بجا کے ان بچوں کو شاباش دیں۔ اور جس طرح وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو اسکالرشپ پروگرام ہے جس کے تحت ان کو آج یہاں چیکس بھی ملے ہیں، اور جب وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہونہار اسکالرشپ شروع کی تو اس میں ایک بہت بڑا حصہ، اور یہ نہیں کہ آپ کا کوئی کوٹا رکھ دیا، کوٹے کے ساتھ اگر آپ مزید لوگ بھی اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ تو آپ سب کا، رمیش اروڑا صاحب، آپ کا ایک دفعہ پھر شکریہ کہ آپ نے مجھے یہاں دعوت دی، اور اس اتنے خوبصورت پرفارمنس جس طرح یہاں ایک ریلیجس ڈائیورسٹی جنہوں نے پرفارم کی، میں ان کو بھی شاباش دینا چاہتی ہوں۔ بہت ہی عمدہ طریقے سے آپ نے یہاں پرفارمنسز کی۔ تمام وہ لوگ جنہوں نے اس ایونٹ کو اور مائنورٹی ویک کو اور پوری مائنورٹی وزارت کی جو ٹیم ہے ان کو شاباش وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے دینا چاہتی ہوں۔ جتنے یہاں لوگ بیٹھے ہیں جو یہاں آئے ہیں اور مائنورٹی ویک میں حصہ لیا ہے، آپ سب کا بہت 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 شکریہ۔ آخر میں آپ سب لوگ میرے نعرے کا کھڑے ہو کر جواب دیں گے اختتام کے اوپر، تاکہ ہم سب مل کر یہ نعرہ لگائیں، اور انشاءاللہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں، پنجاب اور شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان کی قیادت میں، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی قیادت میں، جس طرح ہم نے مارکہ حق لڑا، جس طرح ہم نے جو یونائٹڈ اسٹیٹس، امریکہ اور ایران کی جو وار ہے اس میں ثالثی کا کردار ادا کیا، جس کو پاکستان کی عزت میں، وقار میں جو اضافہ ہوا، اور اسی طرح جو ہم نے ابھی ڈیفنس پیکٹ سائن کیا ہے سعودی عربیہ، ترکی اور پاکستان کا، میں آپ لوگوں کے ساتھ مل کر وزیر اعظم پاکستان فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر صاحب، ان کی پوری ٹیم اور جن جن لوگوں نے اس میں اپنا کردار ادا کیا ہے، ہم سب مل کر ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ تو آپ سب لوگ آخر میں میرے ساتھ مل کر ایک نعرہ لگائیں گے، وزیر اعظم پاکستان۔